ना होने की वजह टेक्नोलॉजी नहीं है, ये बात तो कंफर्म्ड है, क्योंकि हर एरिया में अगर ये टेक्नोलॉजी पहुंच सकती है तो इस पर्टिकुलर रीजन में क्यों नहीं पहुंच रही। तो उसके पीछे जो भी सबब है, एक तो इसके बारे में जरूर करना चाहिए। दूसरा ये है कि जब भी कोई आगाह आप हो जाए किसी चीज के बारे में कि यहाँ पे जरूरत है, तो नेक्स्ट जो काम है वो नस्ल नौ के अंदर एक्साइटमेंट पैदा करने की जरूरत है इस पर्टिकुलर। दे लुक फॉरवर्ड कि ये वेंचर हो और उन्होंने उसमें पार्टिसिपेट करना है। तो ये जो वो काम है जो कि मेंटोरिंग के जिम्मे में आता है, ये काम असातिज़ा बड़े अच्छे तरीके से कर सकते हैं कि बच्चों में एक एक्साइटमेंट क्रिएट रखी जाए कि ये वाला जो अपॉर्चुनिटी आएगी इसको इस्तेमाल कैसे करना है। तो उसमें जो पाथ मेकर्स हैं और जो थॉट लीडर्स हैं उनका एक रोल डेफिनेटली इसमें आता है। तो वो उसकी काफी फुकदान नजर आता है हमारे मुल्क में जनरली, कि वो एक्साइटमेंट पैदा नहीं होती जो जिसके जरिए काम चलता है। तो वो जोश को ट्रिगर करना और उसे उस लेवल तक ले जाना कि वो जो सोच है वो अमल में किसी तरीके से तब्दील हो जाए। तो ये 2-3 स्टेप्स थे जो मैं हाईलाइट करना चाह रहा था कि इसको भी फोकस करने की जरूरत है और एक प्रेशर ग्रुप जरूर बनाना चाहिए कि ताकि ये इंटरनेट वाला मसला हल हो। थैंक यू। थैंक यू नवीद साहब, थैंक यू वेरी मच। आपने बड़ी अच्छी तरीके से जो प्रॉब्लम्स इनके सॉल्यूशंस की तरफ जो ना इनको रुझाना दिलाने की कोशिश की। जी मदनी साहब, मुझे इजाजत है, मैं कुछ बोलूं? जी मैम, आप कंटिन्यू कीजिए मैम। अस्सलाम वालेकुम। अगरचे के जोग्राफियाई तौर पे मेरा ताल्लुक पाकिस्तान के दूसरे इलाके से है, लेकिन क़ल्बी और रूहानी ताल्लुक रहता है गिलगित बल्तिस्तान के साथ बहुत ज़्यादा। और इस हवाले से कि ये इंतहाई खूबसूरत इलाका है, यहाँ के बच्चे लोग, मेरा बहुत वास्ता रहा इन लोगों से। तो बहुत पढ़े लिखे और पढ़ने की इनमें आरजू और नेक ईमानदार सीधे सच्चे बच्चे यहाँ के मैंने यहाँ 30-35 साल तजर्बा किया है। तो अभी जो नवीद जफर साहब फरमा रहे थे वो कि जोश जज्बा पैदा करना, मेरा एक छोटा सा एतराज है कि पूरे साल 364 दिन नौजवान बच्चे यानी टीनेजर्स या छोटे बच्चे, स्कूलों के बच्चे, इनको कोई अहमियत नहीं जाती। जहां 14 अगस्त आया इनको सब्ज कपड़े पहना के तराने पढ़ाने शुरू कर देते हैं। ये बताएं कि ये इन बच्चों को समझ आएगी कि ये 14 अगस्त को हम सिर्फ तराने देख पढ़ रहे हैं, गा रहे हैं, हमारा प्यारा वतन हम जान कुर्बान कर देंगे, लेकिन जमीनी हकाइक से ये लोग सब बहुत दूर हैं। अच्छा, आजकल का बच्चा बहुत स्मार्ट है, इंटरनेट का जमाना है, उसके हाथ में टैब है, फोन है, सब चीजें, पूरी दुनिया के हालात से वो बाखबर है छोटी सी उम्र में। अपने हमारे जमीनी हकायक क्या हम इन बच्चों को बताते हैं, क्या समझाते हैं कि ये जो तुम जश्न मना रहे हो, आतिशबाजियां कर रहे हो और जो खुशियों के तराने बजा रहे हो, इनके नीचे तुम्हारे मुल्क में भूख, अफलास, करप्शन, रिश्वत, बेईमानी, डकैती, सब कुछ जो है वो पोलियो की तरह से परवरिश पा रहा है। क्या हम ये बताते हैं इन बच्चों को? तो जैसे नवीद जफर साहब ने फरमाया ना कि जोश और जज्बा तो यकीनन पैदा करें, लेकिन उस जोश और जज्बे की डायरेक्शन ऐसी होनी चाहिए कि उनको हकीकत हाल का इल्म हो, उनके अंदर इस तरीके का पॉजिटिव गुस्सा हो, उनके अंदर पॉजिटिव फ्रस्ट्रेशन हो, उनको ये तारीकी देखें, उसका इदराक करें, उसका शऊर उनमें हो, उनको अंदाजा हो, और फिर उसके बाद वो उसको तामीरी अंदाज में उसकी प्लानिंग करें। अगर उनको सुहाने ख्वाबों में रखा जाएगा, अगर सिर्फ उनको यही बताया जाएगा कि तुम जन्नत में रह रहे हो और तुम ये और तुम्हारा खून इसमें शामिल है, और ये जज्बाती बातें, जिसका खून शामिल होता है उससे पूछो, उसकी माँ से पूछो क्या होता है खून शामिल होना, मुझसे पूछे कोई, मेरे बेटे ने इसके इसके मुस्तकबिल के लिए अपनी जान दी, इसके लिए सुहाने ख्वाब देखे, उसको रास्ते से हटा दिया गया। तो मेरे दिल में तो बहुत दर्द है इस हवाले से, कौम के हर बच्चे की तरफ से मेरे दिल में ये दर्द है कि आप इनको धोखे में ना रखें, इनको आप सुहाने ख्वाब ना दिखाएं, हकीकत हाल भी साथ साथ बताते जाएं और एहतजाज भी करना सिखाएं, एहतजाज भी करना सिखाएं। तो और उसके बाद फिर ये जो तराने पढ़े, उसके अंदर जो वो जान और जो वो रूह होगी, वो उनकी मंजिल का तयन करेगी। बहुत बहुत शुक्रिया। जी बहुत बहुत शुक्रिया मैम।
اچھا نبی صاحب یہاں پہ ایک ہمارے ساتھ ہمارے گیسٹ ہیں احتشام، یہ پلاننگ ڈیولپمنٹ میں ہوتے ہیں گلگت میں، ان کو ذرا انوائٹ کیجیے گا. اچھا نیلم ابھی ان کے جوائن کرنے سے پہلے یا ڈاکٹر فضا ہیں، ان کو میں انوائٹ کرنا چاہوں گا کہ وہ بات کریں جشن آزادی کے حوالے سے. ظاہر خواتین کا بھی ایک حصہ ہے، اب تک وہ کیا کر رہی ہیں اور آنے والے دنوں میں کیا کرنے کا ارادہ ہے، خواتین کو ایک مین اسٹریم پلانے کے لیے ان کی کیا کاوش ہے. یا شور ان کو انوائٹ کر لیجیے گا. ٹھیک ہے. السلام علیکم. ہیلو. السلام علیکم نیلم. ہیلو السلام علیکم. آپ تمام کو میری طرف سے بہت جشن آزادی مبارک ہو. آج بہت بڑا دن ہے، نو ڈاؤٹ کہ ہم آزاد ہوئے اور انشاءاللہ آزاد ہی رہیں گے، اور اس ملک کے لیے ہمیں بہت کچھ کرنا ہے سب نے مل کے، اور ہم سب کے حصے کا کام ہے جو ہمیں ادا کرنا ہے اس ملک کے لیے، اور میں بھی اسی طرح سے کر رہی ہوں اس ملک کے لیے، اور ظاہر ہے کہ یہ ہماری ذمہ داریوں میں سے ہے. خدا ہمارے ملک کو آباد رکھے، شاد رکھے، قائم رکھے، الہی آمین ثم آمین. ہیلو، میری آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ جی بالکل صاف آ رہی ہے. اچھا چلیں جی، تھینک یو. تو بس آئندہ بھی یہی ہے کہ آج کا دن اللہ نے نصیب کیا، آئندہ بھی اسی طرح کی بہترین آزادیاں خدا ہمیں نصیب کرے، الہی آمین. اور ہم اپنے ملک کے لیے وہ سب کچھ کر سکیں کہ جو قائد کا خواب تھا، اور قائد کے اس خواب کو ہم آگے بڑھائیں کہ جس میں سب سے پہلے کہ جو ہے یقین، اتحاد اور یہ ساری چیزیں ہمارے درمیان ہوں تو ہی ہم، میرا خیال ہے، آگے بڑھ سکتے ہیں. تو خدا ہمیں توفیق دے کہ ہم اتحاد کے ساتھ آگے بڑھیں اور ایک دوسرے کی جو ہے نا پیچھے نہ لگیں، ایک دوسرے کو کھینچے نہ. بحیثیت پاکستانی ہمارے فرائض میں سے ہے کہ اپنی اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں، تبھی میں سمجھتی ہوں ہمارے ادارے کامیابی سے آگے بڑھیں گے اور ہمارا ملک ترقی کرے گا، کہ جب ہم ایک دوسرے کی دموں کو کھینچنے کے بجائے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر اور ہم قدم بڑھا کر آگے بڑھیں. آگے بڑھیں کیونکہ میں اس کی مثال دوں گی کہ میرا جو ہے پچھلے دنوں ایک انگوٹھا کٹ گیا تھا، تو میرے ہاتھ میں وہ گرفت نہیں تھی، میں کوکنگ کر رہی تھی، نائف میں صحیح پکڑ نہیں سکی. مجھے ریئلائز ہوا کہ واقعاً جب تک ہم سب مل کر ایک ساتھ آگے نہیں بڑھیں گے ہمارا ملک ترقی نہیں کر سکتا. ہم سارے لوگ بجائے یہ کہ ہم بٹیں ڈفرینٹ اس میں یہ ہے یہ ہے، نو، ہم سب ایک ہیں. پاکستان ہم سب کا ہے، یہ ملک ہم سب کا ہے، اور ہم سب نے مل کر اسی ہاتھ کی گرفت کی طرح کہ پانچوں انگلیاں جب صحیح سے کام کرتی ہیں تو ایک گرفت بنتی ہے اور انسان جو ہے بہت بہترین انداز سے آگے بڑھ سکتا ہے. جی ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ. ظاہر ہے آج کے دن ہم سب پاکستان کی ترقی کے حوالے سے، اپنے علاقوں کی ترقی کے حوالے سے، ظاہر ہے جہاں ہم خوشحال ہوں گے تو اسی خوشحالی سے ہمارا کیا کہتے ہیں ارادہ مضبوط ہوں گے. تو گروپ کے اندر بہت ایسے ہمارے جوان موجود ہیں جو کچھ کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں. جیسے کہ کل بھی بات ہوئی تھی، اما جعفری صاحب نے بھی کہا تھا کہ بھائی یہ گلے شکوے کا زمانہ گزر گیا، اب ہم کیا کر سکتے ہیں. یعنی ہم جس ایریے میں بیٹھے ہیں تو وہاں ہم اپنی صلاحیتوں کے کیسے آزمائیں، اور تھرو آؤٹ پورے پاکستان میں، پوری دنیا میں پاکستان سے لوگ موجود ہیں اور وہ مختلف اداروں میں اچھی پوزیشن پہ ہیں، اپنی صلاحیتوں کی بنیاد پہ، اپنی وہ جذبے کی بنیاد پہ. تو ہم مل کے کام کر سکتے ہیں. جیسے کہ حیدرآباد صاحب نے بات کی ٹوریزم کے حوالے سے، یہاں بہت زیادہ پوٹینشل ہے اور ہر گاؤں دوسرے گاؤں سے فاصلے پہ ہے، اور وہاں ایک نیا انوائرمنٹ ہے، نیا ماحول ہے،
اور وہاں پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں, ان کے مشاہدات ہیں, ایکسپیرینس ہیں, اس کو ہم آپس میں شیئر کریں تو ہم ظاہر ہے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون سے آگے بڑھ سکتے ہیں. گروپ میں دوسرے بھی ہمارے دوست ہیں, میں گزارش کروں گا وہ اس حوالے سے بات کریں, ہم گلگت بلتستان کو کیا دے سکتے ہیں اور پاکستان کا نام پوری دنیا میں کیسے روشن کر سکتے ہیں. اس حوالے سے گروپ ممبر بات کرنا چاہیں, ویلکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سب سے پہلے آپ سب کو آزادی مبارک. پھر اس کے بعد مائی سیلف طلعت شگری, میں بیسیکلی شگر سے بلانگ کرتا ہوں اور سرینا ہوٹل شگر کا جو ہے نا سر میں آئی ٹی مینیجر اور کاسٹ کنٹرولر کا چارج سنبھالتا ہوں. ماشاء اللہ. باقی ابھی آپ سب نے بات کی ٹورزم کے حوالے سے, تو جو ہے نا سر میں خود جو ہے نا سر اسی ہوٹل انڈسٹری سے بلانگ کرتا ہوں, تو مجھے اس بات کا اندازہ ہے. سب سے پہلے تو ہمارے ملک میں اعلیٰ اور پاکستان کے حوالے سے ہم دیکھا جائے تو ہماری جو ہے نا سر سب سے بڑی ایشو جو ہے نا سر مسئلوں میں سے ایک مسئلہ یہ ان امپلائمنٹ ہے. ٹھیک نہیں سر؟ تو بالکل. ابھی جو ہے نا سر گلگت بلتستان ایک طرف سے ہم دیکھا جائے تو ٹورزم کے حوالے سے ایک ہب ہے. ٹھیک ہے سر, اور اس کی جو ہے نا سر کمنگ فیوچر پورا جو ہے نا سر ٹورزم ہے. بالکل ایسا ہے. تو اس میں جو ہے نا سر بہت سارے جو ہے نا سر کام ابھی کرنا چاہیے. کچھ ابھی جو ہے نا سر کام ہوا بھی ہے. اگر میں جو ہے نا سر بیسیکلی شگر سے بلانگ کرتا ہوں تو یہاں پر بہت سارے 2-3 سالوں میں بہت سارے کام ہوا ہے. شگر میں بھی ہوا ہے, اسکردو میں بھی ہوا ہے, یہاں خپلو سیکٹر میں, کرمان سیکٹر میں بہت سارے کام ہوا ہے. تو جو ہے نا سر ایشوز کی بات کریں تو سب سے پہلے جو ہے نا سر ہمارے یہاں پر انٹرنیٹ ایشوز ہیں. بالکل ایسا ہے. بہت زیادہ آئے روز, کیونکہ یہاں جو ہے نا سر گلگت بلتستان اگر ہم دیکھا جائے تو پہاڑی علاقہ ہے, تو آئے ہر دوسرا تیسرا دن بارش ہوتی ہے. بارش کی وجہ سے جو ہے نا سر یہاں پر ہم جب کمپلین کرتے ہیں تو ہماری سب سے پہلے وہ لوگ, ان کو خود پتہ نہیں ہوتی کہ مسئلہ کیا ہے. ڈائریکٹ یہی کہتے ہیں کہ فائبر بریک ہوا ہے, فلاں جگہ سے جو ہے نا یہ فائبر کٹ چکی ہے. حالانکہ جو ہے نا اگر آرمی والوں کا جو ہے نا کوئی بڑا بندہ یہاں پر آ رہا ہو تو بے شک وہاں برف باری بھی ہو رہا ہو تو نیٹ ہوتی ہے. لیکن جو ہے نا سر بات پہ یہ لوگ یہی بات شکایت کرتے ہیں کہ آگے سے فائبر بریک ہوا ہے, حالانکہ ان کو خود نہیں پتا کہ مسئلہ کیا ہوا ہے. تو جو ہے نا سر یہ انٹرنیٹ ایس سی او والوں کو جو ہے نا سر ابھی یہاں پر عمار جعفری صاحب ہیں, عمار جعفری کا میں اسپیشل شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ اس نے جو ہے نا یہ بہت اچھی پلیٹ فارم بنائی ہے. سیکنڈ ایشو ہے سر ہماری روڈز کا. ابھی میں شگر سے ہوں تو یہاں پر جو ہے نا سر بہت سارے پکنک پوائنٹس ہیں جو کہ جو ہے نا روڈز کی وجہ سے جو ہے نا وہاں پر لوگ نہیں جا پاتے ہیں. کچھ ایک دو جگہ ہیں جہاں پر لوگ آتے ہیں پھر وہاں سے جو ہے نا واپس چلے جاتے ہیں. بہت سارے جگہ ہیں یہاں پر روڈ کی وجہ سے جو ہے نا لوگ وہاں کی وزٹ ہی نہیں کر سکتے, واپس چلے جاتے ہیں. تو جو ہے نا سر اس حوالے سے ٹورزم کے حوالے سے سرینا والوں نے بہت اچھا سٹیپ لیا ہوا ہے. ہر سال جو ہے نا یہ لوگ 3 سے 4 بندے لیتے ہیں ٹرینیز پہ. ٹھیک ہے سر, صحیح. لیکن ان لوگوں نے جو ہے نا سر اس سال جو ہے نا 20 جو ہے نا سر کینڈیڈیٹ آنا اسٹارٹ کیا. ریسنٹلی میں اسی فارمس وغیرہ سبمٹ کرنے کے لیے سارے میرے پاس تھے, تو ہم نے ٹوٹل لینا تھا 20 بندے, اور اس کے لیے جو ہے نا اپلیکیشن فارم جمع ہوئے تھے 250 اپلیکیشن فارم. اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمارے جو ہے نا کتنے جو ہے نا بے روزگار ہے لوگ. ٹھیک ہے نا سر. تو یہ ہوٹل انڈسٹریز پہ جو ہے نا باقیوں کو بھی چاہیے اس طرح کے جو ہے نا مہینے کی 2 مہینے کی 3 مہینے کی یہ لوگ ٹرینیز کروا کے جو ہے نا مختلف ہوٹلس میں ایک طرف سے دیکھا جائے تو یہ ایک ان امپلائمنٹ جو ہے نا سر ختم کرنے کا ایک راستہ ہے. صحیح, بالکل. جی سر. ہاں, سر بہت میں کچھ خوبصورت عرض آپ. کروں ڈاکٹر مدنی صاحب, میں کچھ عرض کروں کہ پچھلے دنوں میرا نواسا امریکہ سے آیا ہوا تھا, ہائی اسکول پاس کر کے ابھی کالج میں گیا وہ بچہ. تو اسکردو میں ڈاکٹر شفقت, آپ شاید جانتے ہوں گے ڈاکٹر شفقت, جو ییل یونیورسٹی سے وہاں پہ پڑھاتے ہیں, اینتھروپولوجی کے پروفیسر ہیں, میرا بھائی ہے چھوٹا. اس نے اپنا گھر بنایا اسکردو میں, اور پتھر کا گھر بنایا بہت خوبصورت. تو وہ بچے 3-4 بچے ڈاکٹر شفقت, یہ ان بچوں کو لے کے پورے گلگت بلتستان میں انہوں نے ٹورزم کیا, ہائکنگ کی. ظاہر جوان بچے ساتھ میں, وہ پیچھے بیگ باندھ کے 4000 تصویریں میرے نواسے نے کھینچی, جو اس نے مجھے کئی دکھائیں, اس میں سے ویڈیوز دکھائیں. ماشاء اللہ.
आड़ू के दरख्त और खुबानी के दरख्त और नहरें और पहाड़ और आसमान और वो अंगीठियों पे वो जो मारखोर को उसका गोश्त बारबेक्यू करते वक्त और हाइकिंग करते वक्त इतना खूबसूरत, वो इतना खुश था वो बच्चा। वो कहता है कि दुनिया में, जाहिर है सारी दुनिया में जाते हैं ना बच्चे, तो स्कूलों की तरफ से भी जाते हैं, तो वो कहता है कि ये इतनी खूबसूरत जगह है कि मैंने तो ऐसी जगह नहीं देखी, मैं तो हर साल आऊंगा और मैं अपने दोस्तों को भी लाऊंगा। तो ये पोटेंशियल मैं बता रही हूँ आपको, इतना खूबसूरत इलाका है। इस हवाले से तो हमें सबको हाथ जोड़ना, आपस में हाथ मिलाना चाहिए। जैसे डॉक्टर फिजा ने अभी बताया, बहुत अच्छी बात की उन्होंने, कि एक दूसरे का हाथ पकड़ें और इस मामले को आगे बढ़ाएं और एक दूसरे को ताकत दें। बहुत बहुत शुक्रिया। जबरदस्त है। डॉक्टर सबीहा इखलाक हैं माशाल्लाह, ये हमेशा गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से मुस्बित सोच रखती हैं और यहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो है इनका काम हमारे सामने आता है मुख्तलिफ शक्लों में, तो हम बहुत ही मशकूर हैं इनके। और साथ साथ मैं यही गुजारिश करूंगा ग्रुप मेंबर से कि आप कुछ कहना चाहते हैं अपने इलाके के मसाइल के हवाले से, खुसूसन अभी जो है शिगर के हवाले से बात की हमारे भाई ने, तो मैं अम्मार जाफरी से रिक्वेस्ट करूंगा कि सर आप का बहुत वसी तजुर्बा है इस हवाले से कि ये जो इशू हैं इनको कैसे, और नवीद जफर साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं कि ये बार बार मुख्तलिफ एरिया से नेट का इशू है और ये रोड का इशू है, तो ये तो अवामी सतह पे ये मसाइल हल तो नहीं हो सकते हैं, इस पे तो इदारे आगे बढ़ के काम करें। तो इस हवाले से अम्मा जाफरी साहब या नवीद जफर से मैं गुजारिश करूंगा इसकी तरफ थोड़ी सी तवज्जो दिला दें। अच्छा, इस पे मैं ब्रिगेडियर अंजुम मेरा नाम है, इस पे थोड़ा सा कंट्रीब्यूट करना चाहूँगा। मेरी आवाज़ आ रही है अब तक? बिल्कुल, आपकी फर्स्ट क्लास आवाज़ सर। जी अच्छा, जहाँ तक हमने गिलगित बल्तिस्तान के बारे में बात की कि कम्युनिकेशन और इंटरनेट के इश्यूज हैं, असल में देखिए ये जो अमार साहब ने ये जो प्लेटफॉर्म बनाया है ना, डिजिटल पाकिस्तान, इस प्लेटफॉर्म का मकसद मेरे ख्याल से ये है कि हम लोगों को जॉइन हैंड करवा रहे हैं, लोगों की प्रॉब्लम्स को सुन रहे हैं और उसी में देख रहे हैं कि सोल्यूशन प्रोवाइडर्स कौन से हैं, उसके अंदर कौन सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकता है उसके सिलसिले में। तो अभी जब ये मैं सुन रहा था तो इस प्लेटफॉर्म में कि ये एक बहुत क्रिटिकल इशू है कि स्पेशली आपकी कम्युनिकेशन और इंटरनेट के इश्यूज बहुत ज़्यादा है वहाँ पर, और इसको आपकी आवाज चली गई है। ब्रिगेडियर साहब की आवाज चली गई है। ये जो टेक्निकल टीम है उनसे मेरी गुजारिश होगी काइंडली इस तरफ थोड़ी सी तवज्जो दें। डॉक्टर साहब थोड़ा सा टाइम मुझे भी दीजिएगा। जी जी हैदराबाद साहब, बस ये ब्रिगेडियर साहब बात कर रहे हैं, उसके बाद फिर जो है आप बात कीजिएगा। जी अभी मेरी आवाज आ रही है? जी जी आप बेहतर है। अच्छा सर, अच्छा मैं ये बात कर रहा था क्योंकि ये प्लेटफॉर्म हम प्रॉब्लम्स देख रहे हैं और देखते हैं कि इसमें कौन सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकता है, और जैसे ये कहा कि ये तो ऐसे इकदाम हैं जो कि गवर्नमेंट लेवल के ऊपर होंगे कि इंडिविजुअल नहीं कर सकता, यानी कम्युनिकेशन को इम्प्रूव नहीं कर सकते। आप अगर कम्युनिकेशन के रोड इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करेंगे तो ये भी इम्प्रूव नहीं कर सकते। अच्छा, इसमें मैं आपकी इस सेशन में जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो मैंने नोट ली हैं। जो SCO हेडक्वार्टर है पिंडी के अंदर, मैं उनके DG के साथ स्पेशली इसकी जो रिकॉर्डिंग के एक्सट्रैक्ट्स भी लेके जाऊंगा और वो उनसे होगा ताकि इंटरनेट और कम्युनिकेशन के इश्यूज को इम्प्रूव किया जाए वहाँ के लोगों के लिए। दूसरा, यहाँ पर रोड नेटवर्क जो है उसकी बात करते हैं तो जनरली जो हमारी जितनी भी मेन आर्टरीज एंड रोड्स हैं वो जो है वो नेशनल हाईवे अथॉरिटी के अंदर आती हैं, और जो दूसरी लिंकेज रोड्स हैं वो लोकल गवर्नमेंट्स की वहाँ पे उनको देखनी होती है। तो यहाँ पर चूंकि मैं एक अरसा फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन और NHA के साथ मुंसलिक रहा
एज ए डायरेक्टर मोटरवेज के तौर पे, तो ये वाला इशू भी जहाँ तक आप समझते हैं रोड का कि जो कि NHA के प्रीव्यू में आता है, मैं उनसे ये डिस्कशन भी करूंगा और ये भी उनके नोटिस में लाऊंगा। तो इंशाल्लाह इन दोनों इश्यूज को हमने नोट कर लिया और ये ये टेक्निकल टीम से मेरी गुजारिश होगी, ये ब्रिगेडियर साहब के जो है आवाज का इशू आ रहा है, तो ये जरा जी तब तक सही कर लीजिए। हैदर अब्बास साहब आप कंटिन्यू कर दीजिए। जी डॉक्टर साहब, एक और इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है जीबी के हवाले से, तो उस पर मैं बताना चाहूँगा कुछ। तो पहले तो मैं ब्रिगेडियर साहब से बिल्कुल मैं उसके एग्री करता हूँ कि क्योंकि कुछ इश्यूज हैं जो शायद इस फोरम का वो नहीं होगा, मैंडेट में नहीं होगा, बट यहाँ से हम सेंसिटाइज कर सकते हैं इस फोरम के थ्रू। बिल्कुल तो ऐसा अभी है, बात मैं बिल्कुल करने ऐसा। जा रहा हूँ वो भी क्योंकि अमर जाफरी साहब SDG एकेडमी भी चला रहे हैं, तो ये इशू बेसिकली पूरे पाकिस्तान का है, बट आई वुड लाइक टू शेयर विद एग्जांपल फ्रॉम जीबी। तो हमारे वहाँ पे नलतर इज अ वैली बेसिकली, तो ये नलतर टूरिज्म के अलावा वहाँ की जो आलू की काश्त के लिए बहुत मशहूर थी, और उसके आलू बहुत मजे के होते हैं, और नलतर का बिल्कुल ऐसा आलू है। हमारे गांव से नोमल से होते हुए गुजर रहा था, ठीक है जी, बट नोमल वालों को नहीं पता था कि नोमल की जमीन के अंदर भी आलू की काश्त हो सकती है। सही। वो नलतर वाले अरसे दराज से ये काम कर रहे थे, बट नोमल वाज नॉट नोइंग अबाउट दिस फैक्ट। लेकिन पिछले 10-12 साल में यह हुआ कि किसी बंदे ने उसको ट्राई किया और उसकी इतनी जबरदस्त यील्ड हो गई कि उस पोटैटो की वजह से आई थिंक 10-12 इयर्स पुराना नॉर्मल और अब का नॉर्मल, it has been totally transformed into a new normal basically due to this potato economy. तो means that कहने का मतलब यह है कि इस तरह का रिसर्च दो there are government offices everywhere in Pakistan, उसमें बीज के हवाले से, इसमें काश क्या करना है, इस हवाले से अगर रिसर्च होती है, हम इनको सेंसिटाइज करें किसी इस फोरम के थ्रू, तो ये भी हमारी एक कंट्रीब्यूशन होगी फॉर आवर कंट्री, फॉर आवर रीजन। तो ये मैंने पॉइंट उठाना था। थैंक यू। इसी फोरम पे अगर मुझे अलाउ करें एक आध मिनट और बात करने के लिए, जैसे आपने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर बहुत पोटेंशियल है टूरिज्म का, और जैसे एक मैडम यहाँ पर आई, उन्होंने बताया कि उनके बच्चों ने जो फोटोग्राफी की और उनको जब शेयर किया अपने फ्रेंड्स ओवर द व्हाट्सएप ग्रुप्स एंड डिफरेंट, तो बहुत सी अप्रिसिएशन आई और लोगों ने चाहा होगा डेफिनेटली कि ऐसे एरियाज को एक्सप्लोर किया जाए जहाँ पर कुदरत के इतने अच्छे नज़ारे हैं। अच्छा, ये जो गिलगित बल्तिस्तान का अगर मैं हवाले से देखूं और इवन आज़ाद कश्मीर के हवाले से भी मैं देखूं ना, इनकी बहुत ज्यादा इकोनॉमी जो है वो डिपेंडेंट होती है टूरिज्म के ऊपर, और यहाँ से बहुत रेवेन्यू जनरेट किया जा सकता है। अल्लाह ने ये इन एरियाज को हुस्न दिया है जहाँ पे लोग जो टूरिस्ट हैं वो आना ओवर द वर्ल्ड पसंद करते हैं, और दुनिया इसके ऊपर कमा रही है टूरिज्म के ऊपर। अच्छा, अब ये जो टूरिज्म है इसके पोटेंशियल्स क्यों कम हो जाते हैं इस एरियाज के अंदर? हम तीसरा जो सबसे बड़ा इशू है जो हमारे इन एरियाज को, जो टूरिज्म स्पॉट्स हैं, उनको बहुत एक नामुनासिब देता है, वो बेसिकली वेस्ट प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है। हमारे इन टूरिज्म के अंदर जो है वो वेस्ट मैनेजमेंट के प्रॉपर प्रोसीजर्स और तरीके और सिस्टम्स एग्जिस्ट नहीं करते। अगर आप बहुत से अपने टूरिज्म स्पॉट्स पे जाएं तो आपको बेशुमार वेस्ट मिस हैंडल हुआ नजर आता होगा, और वो एरियाज इतने बुरे लगना शुरू हो जाते हैं कि अपनी नेचुरल ब्यूटी के बावजूद तो वो वक्त के साथ साथ ग्रेजुअली हम अपने टूरिज्म के पोटेंशियल्स को लूज करना चाह रहे होते हैं। तो ये जो वेस्ट वाला इशू है ये आपकी ना सिर्फ इन्वायरमेंट, और लोग जो इन एरियाज में स्पेशली एक बेहतर इन्वायरमेंट के लिए जाते हैं जहाँ पे एक हेल्दी इन्वायरमेंट मिलते हैं, एवरीबॉडी हैज अ राइट कि जी वो एक सेहतमंद इन्वायरमेंट के अंदर जिंदा रहे, मगर हम पोल्यूट कर रहे हैं, और दूसरा हेल्थ इश्यूज क्रिएट हो जाते हैं, और तीसरा इकोनॉमी, और इकोनॉमी इन एरियाज की स्पेशली लिंक करती है टूरिज्म के साथ। तो जितना टूरिस्ट आता है तो इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट हो जाती है, आपके होटल
स्टार्ट हो जाती है, आपकी ट्रांसपोर्टेशन स्टार्ट हो जाती है, आपकी शॉप्स है, बिजनेस है, एक्टिविटीज, तो एक बहुत देखें पूरा सर्कुलर इकोनॉमी स्टार्ट हो जाती है। अच्छा, इस हवाले से मैंने एक पिछले दिनों में लेटर लिखे टू द गवर्नमेंट अथॉरिटीज एंड टू द आर्मी अथॉरिटीज इन गिलगित एरिया, और चूंकि हम लोग SDG एकेडमी जो है एनवायरनमेंट के ऊपर भी काम कर रही है, तो उसमें हमने एक नया सब्जेक्ट ऐड किया है जिसमें जीरो वेस्ट पाकिस्तान का इनिशिएटिव हमने लिया है। अब इस आइडिया को हम लोग बहुत से अथॉरिटीज म्यूनिसिपैलिटीज के साथ शेयर कर रहे हैं, और हमने ऑलरेडी ये गिलगित के साथ शेयर कर लिया हुआ है, गिलगित स्कर्दू वगैरह के साथ, एंड वी आर टेकिंग इनिशिएटिव फ्रॉम स्कर्दू और गिलगित साइड, और वहाँ से पॉजिटिव रिस्पांस भी आ गया, और इंशाल्लाह वेरी सून विद इन अ फ्यू वीक्स हमारी टीम वहाँ विजिट भी करेगी, और हमने वहाँ पे सिविल अथॉरिटीज से रिक्वेस्ट की है कि म्यूनिसिपैलिटी लेवल के ऊपर आप एक अच्छी गैदरिंग करें जहाँ पर हम लोगों में अवेयरनेस क्रिएट करें फॉर जीरो वेस्ट पाकिस्तान। तो ये भी एक एफर्ट है जो हम लोग करेंगे। तो आई जस्ट वांटेड कि मैं आपके साथ इसको शेयर कर लूँ जी। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, आपने तफसीलन बात की। जाहिर है बहुत सारे ये हमारे दोस्त है वो इशू रेस कर रहे थे। इंशाल्लाह इस हवाले से ऑलरेडी जो मुख्तलिफ जगह हैं जहाँ पे टूरिस्ट आते हैं वहाँ पे हम ये कर रहे हैं, नौजवानों के अंदर ये अवेयरनेस दे रहे हैं, अन-नज़ाफ़तु निस्फ़ुल ईमान, यानी सफाई निस्फ़ ईमान है, इस हवाले से मोटिवेट कर रहे हैं। और जाहिर है गवर्नमेंट भी साथ इसमें अपना इनपुट दे तो वो एरिया इंशाल्लाह वो बीमारियों से, इसमें कई मसाइल हो गए थे क्योंकि बाज़ जगहों पे हम गए तो उनके जानवर मरना शुरू हो गए हैं, तो जाहिर है उनका सोर्स ऑफ इनकम जो है वही जानवर हैं, जिसकी वजह से तरह तरह की बीमारियां वहां फैल गई। तो हमने कोशिश की है और इंशाल्लाह आगे भी ये सिलसिला जारी रहेगा आप लोगों के ताउन से। तो इस पे काम हम कर रहे हैं, और ग्रुप में दूसरे मेंबर से भी मैं ये गुजारिश करूंगा। जाहिर है बहुत सारे गांव ऐसे हैं जहाँ पे इजी एक्सेस नहीं है, जैसे कि बास जगह ऐसे हैं कोई 4 घंटे 6 घंटे मुसलसल पैदल चल के वहाँ जाना पड़ता है। तो उन एरियाज से भी यहाँ ग्रुप में दोस्त हैं, तो मेरी गुजारिश है कि वो भी इश्यूज को रेस्ट करें, क्योंकि यहाँ बहुत हमारे सीनियर मौजूद हैं जिनका तजुर्बा हमारी उम्र से ज़्यादा है, तो वो बेहतरीन सॉल्यूशन हमें दे सकते हैं। इस हवाले से मेरी गुजारिश होगी। थैंक यू। अच्छा, ये अंसर मेहदी साहब, यहाँ पे ना एक बात करना चाहूँगा। जैसे कहा कि सफाई निस्फ ईमान है, अब ये चूंकि हमारे मजहब का, हमारी टीचिंग का हिस्सा है ये हमारा। जी आप मुझे सुन रहे हैं? जी जी आवाज आ रही। तो 5 वक्त हम वजू करते हैं, अपने आप की सफाई, अपनी तहारत, अपनी चीज़ों का ख्याल करते हैं, और फिर अपने माहौल का भी। अच्छा, ये जो सफाई और ये तमाम चीज़ें, मैं समझता हूँ कि इसके लिए एक ह्यूज इंफ्रास्ट्रक्चर, फाइनेंसेस, बहुत कुछ चाहिए होता है, मशीनरी चाहिए होती है, जो कि पाकिस्तान की इस वक्त इकोनॉमिक ऐसी हैं कि जो शायद मैं नहीं समझता कि वेस्ट को कोई प्रायोरिटी पाकिस्तान में मिले। यहाँ तो खाने पीने को प्रायोरिटी नहीं मिलती, सिक्योरिटी को प्रायोरिटी नहीं मिलती, लोगों की जिंदगियों को प्रायोरिटी नहीं मिलती, तो शायद वेस्ट पे कौन प्रायोरिटी देगा। अच्छा, इसका सिर्फ एक वाहिद हल है, अगर हम छोटी छोटी कम्युनिटी सोसाइटी बेस्ड सिस्टम बना लें कि अपनी कम्युनिटी और अपनी सोसाइटी को साफ रखें, और उसका वेस्ट एक जगह उसको डिस्पोज ऑफ करके, उसको प्रोसेस करके उसको इस्तेमाल किया। तो अब तो वेस्ट को वेस्ट नहीं कहा जाता, वेस्ट इज अ मनी, एक नया कॉन्सेप्ट आ गया है। बिल्कुल ऐसा है, बिल्कुल ऐसा है, बिल्कुल ऐसा है। तो ये जो टेक्निकल टीम से मेरी गुजारिश होगी, ये वॉइस का बार बार इशू हो रहा है सर, शायद नेट का इशू है सर। डॉक्टर केसरा जी आप कंटिन्यू कीजिए। डॉक्टर केसरा जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर केसरा फजल है। मैंने अब स्टार्ट में अपना इंट्रोडक्शन करवाया था कि मैं वियाना बेस्ड हूँ, बट मैं आई एम पाकिस्तानी और मैं यहाँ पे मैं सारे इश्यूज को सुन रही हूँ। अंदाजा हो गया कि ऑफ कोर्स ये जो आपका गिलगित बल्तिस्तान में है, ये सिर्फ यहाँ नहीं है, ये ऑल ओवर द पाकिस्तान, डिफरेंट रीजन्स में जहाँ जहाँ रूरल एरियाज हैं, जहाँ जहाँ एक्सेस नहीं है फैसिलिटीज की, ये उन सब की आवाज है। बिल्कुल। मैं ये कहना चाहूंगी कि मसाइल तो हैं
اور انہیں کے ساتھ صحیح ہی ہمیں رہنا ہے، لیکن سولوشن بھی ہم ہی نکالیں گے، کوئی باہر سے آ کے غیبی امداد نہیں ہوگی۔ اس کے لیے کیا جا سکتا ہے جو کہ انٹرنیشنلی بھی لوگ کرتے ہیں، جہاں پہ ایک مسئلہ حل نہیں ہو رہا تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ چھوٹی چھوٹی یونینز بنا لیتے ہیں اور ایک اسپیسیفک پرابلم کے لیے، فار ایگزامپل آپ کو پرابلم آ رہا ہے ٹوریزم کا، ٹریننگز نہیں ہے، تو صحیح ایک یونین ہے جو کہ کیا کرتی ہے، وہ فوکسڈ ہوتی ہیں، صرف وہ ٹریننگ پہ ہے، ان میں سے ایک بندہ لیڈ کرتا ہے، وہ ریپرزینٹ کرتا ہے آپ کو۔ اگر ٹریننگ کے ایشوز ہیں ہوٹل، کیونکہ آپ کو پتا ہے یہ ہوٹل انڈسٹری ہے، یہ سب ہے، ان کی آن لائن ٹریننگز بھی ہیں، پرابلم ہے کہ ہمیں اویئرنیس نہیں ہے کہ ہم کہاں سے اس کو دیکھیں، ہمارے پاس پراپر جسے کہتے ہیں کہ انفارمیشن نہیں ہے۔ آپ یقین کیجئے، آپ کورسیرا، EDX، یوٹیوب، یہاں پہ اتنے زیادہ فری کورسز پڑے ہوئے ہیں، ہمارے بچے اگر وہ ٹریننگ لے لیں، جہاں تک آپ انٹرنیٹ کا مسئلے کی بات بتا رہے ہیں، آپ کی بالکل ٹھیک بات ہے، وائی ناٹ کہ آپ کا ایک گروپ، ایک ریپرزینٹیٹیو جو ہے وہ ان لوگوں سے بات کرے جو انٹرنیٹ پرووائڈر ہیں، لیکن ایک اسٹرانگ وائس کے ساتھ جائیں، ان کے پاس بہت اسٹرانگ وائس صحیح کے ساتھ جائیں، انہیں بتائیں ہمارا، کیونکہ آپ ان کے کلائنٹ ہیں۔ میں اگر ایز اے بزنس پرسن دیکھوں، میرا کلائنٹ ایک بھی تکلیف میں ہوگا تو میرا بزنس افیکٹ کر رہا ہے، اور یہ بہت بڑی کمیونٹی آپ لوگوں کی، گلگت بلتستان ایک بہت بڑا پاکستان کا ایک بہت بڑا ریجن ہے، اور یہ ٹوریزم کا مین پوائنٹ ہے، تو ہو ہی نہیں سکتا کہ اگر ہم بہت اسٹرانگ وائس کے ساتھ اپنے ڈائریکٹ اتھارٹیز کو اپروچ کریں اور انہیں بتائیے ہمارے چیلنجز یہ ہیں، لیکن آپ کی طرف سے ایسا ریپرزینٹیٹیو، دیکھیں شکوے تو ہم سب کر سکتے ہیں نا، میں بیٹھی یہاں بھی کہوں یہاں مجھے مسائل ہیں، آپ کو وہاں ایشوز ہیں، سولوشن کی صحیح طرف جب جائیں گے تو آپ کو سولوشن ملیں گے۔ سب سے پہلے اپنے ڈیفائن کرنا آپ کا مسئلہ کہاں پہ آ رہا ہے، آپ کو کنیکشن کا مسئلہ آ رہا ہے، سپلائی کا پرابلم آ رہا ہے، جو بھی ایشوز آ رہے ہیں، ایک دو اپنے اسٹرانگ ریپرزینٹیٹیو بھیجیے، ان سے بات کی۔ اور دوسرا، سوشل میڈیا اتنا اسٹرانگ ہے اس ٹائم پہ، ایک بچہ کھڑا ہو کے چھوٹی سی بات کرتا ہے، سوشل میڈیا اسے اٹھا کے ملینئر بنا دیتا ہے۔ کیسے پاسبل ہے کہ آپ لوگ ایک اپنی اسٹرانگ وائس نہ جنریٹ کریں، اور آپ کو سوشل میڈیا، اور آپ کا علاقہ تو دیکھا جائے تو پولیٹیکل پارٹیز کے پوائنٹ آف ویو سے بھی بڑا اٹریکٹیو ایریا ہے، آپ اس ٹائم پہ اپنی وائس ریز کریں، آپ اپنا سوشل میڈیا پہ اپنا چیلنج پیش کریں، اور اس کو دیں جو شکوے نہ کرے، شکوے سے صحیح مسئلہ حل نہیں ہوگا، مسئلہ حل ہوگا بڑے پولائٹ وے سے اپنے مسائل کو بیان کریں، اور ان کو سولوشن بتائیں کہ یہ ہمارا مسئلہ ہے اور اس کا یہ سولوشن ہے، کائنڈلی ہمیں ہیلپ کیجیے۔ بلیو می، اگر آپ سوشل میڈیا پہ اپنا پازیٹیو امپیکٹ لے کے آگے جائیں، جو کہ آلریڈی گلگت بلتستان کا بہت پازیٹیو امپیکٹ ہے، اس کو آگے لے کے جائیں، تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ لوگوں کے یہ مسائل حل نہ ہوں، آپ ہی مسئلے کا حل ہے، کوئی باہر سے آپ کا مسئلہ حل نہیں کرنے والا، آپ کا جوان مسئلے کا حل ہے۔ یہاں ایک اور چھوٹی سی بات میں کہوں گی، ابھی ایک ہماری سسٹر تھی، انہوں نے بتایا کہ ہم اپنی جنریشن کو بتائیں کہ پاکستان کیسے بنا، پاکستان میں کیا مسائل ہیں، لوگوں کے ساتھ کیا ظلم ہو رہے ہیں۔ آپ مجھے ایک بات صحیح بتائیں، میں کسی حد تک میں ان کی بات سے اگری کرتی ہوں کہ ظلم بھی ہے، زیادتیاں بھی ہیں، وہ دنیا میں کہاں نہیں ہے، دنیا میں کس جگہ پہ نہیں ہے، ہم سیریا سے زیادہ برے حالات میں تو نہیں ہیں، عراق سے برے حالات میں تو نہیں ہے، تو اگر میں اپنے بچے کو شروع سے ہی بتاؤں گی یہ ملک ہے، یہاں پہ تم یہ ظلم ہو رہے ہیں، تو وہ کیا وہ عزت کرے گا میرے ملک کی؟ میرا ملک ہے، صحیح کیا باپ کے بارے میں برا بتانے سے کیا بچہ باپ کی عزت کرتا ہے؟ بچے اپنے ماں باپ کی عزت نہیں کرتے، اگر انہیں تھوڑی سی نیگیٹو بات پتہ چلے تو اپنے ملک کی کیسے کریں گے؟ ہم نے جب تک دیکھیں پازیٹیو کو جا کے، ایک وہ کہتا ہے نا کہ وہ ہوتا ہے کہ نیگیٹو پازیٹیو اٹریکٹ کرتا ہے، وہ ہے آپ کا فزکس کے پوائنٹ آف ویو سے، لیکن انسانی نیچر ہے بچے کو، اپنی اسٹوڈنٹس کو پازیٹیو سائڈ پہ لے کے آئیں اور پازیٹیو دکھائیں کہ یہ ملک ہے، مسائل اپنی جگہ پہ ہے، لیکن بیٹا یہ سولوشن بھی ہے اور یہ تم نہیں کرنا ہے۔ بالکل ریسپانسبلٹی کی جب جب ہم ذمہ داری نہیں لیتے، مجھے مسئلہ ہے، میں کہوں گی یہ مجھے مسئلہ ہے جی، اب میرا مسئلہ حل ہی نہیں ہو رہا، جبکہ مجھے پتہ ہے یہ مسئلہ میں خود حل کر سکتا ہوں۔ سو خود حل کرنے کی طرف جائیے اور دیکھیے کہ لوگ آپ کی ہیلپ خود بخود کریں گے۔ اللہ ان لوگوں کی ہیلپ کرتا ہے جو خود اپنی ہیلپ کرتے ہیں، اور گلگت بلتستان میں ایجوکیشن ہے، ٹیلنٹ ہے، آپ کے پاس خوبصورت، دنیا کی خوبصورت ترین علاقہ ہے، اور یہ سب ہے آپ کے پاس۔ اس کو ذہن میں رکھ کے جب آپ آگے جائیں گے، آپ کے پاس سولوشن بھی مل جائے گا۔ پلیز ریز یور وائس آن سوشل میڈیا، ریز یور وائس زبردست آن اوپن۔ اس کے علاوہ آپ کہیں کہ آپ نے کتنے یوٹیوب پہ اپنے ایشوز ریزالو کیے ہیں، ایک اینکر کو بلا کے آپ بات کیجیے، آپ دیکھیں کیسے پاکستان سے پوری دنیا آپ کے پاس نہیں آتی۔ آپ نے بالکل سولوشن نکالا ہے خود، آپ اپنے ہی مسئلے کا سولوشن ہے، اور کوئی باہر سے کچھ نہیں آئے گا۔ یقین کیجیے، آپ زورا سے آواز نکالیں گے، دونوں پولیٹیکل پارٹیز 3-4 سب لوگ آپ کے مسئلے حل کریں گے، انہیں آپ سے ووٹ چاہیے۔ آپ تو ان کا بہت ہی، آپ کو تو سب سے زیادہ اس وقت پاکستان میں کہتی ہوں یہ سب سے بلیک میلنگ ایشو ان پولیٹیکل پارٹیز کے لیے سب سے زیادہ یہ ہے۔ آپ کہیں ہمارے مسائل حل کرو، چاہے سڑک بنا دیں، کچھ بنا دیں،
आप खुद अपनी ताकत हैं आप लोग. I just wanted to add this one. और बच्चों को प्लीज पॉजिटिव लेके आए. कुछ हमारा मुल्क दुनिया में बेहतरीन मुल्क है. गलत होता है वो हर जगह पे होता है. घरों में बुराई नहीं होती, घरों में भी तो मसाइल होते हैं ना. घरों में माँ बाप में भी मसाइल होते हैं, बहन भाइयों में. इसका मतलब थोड़ी है कि हम घर छोड़ के चले जाएं या हम कुछ करें. फिर भी क्या होता है, वालदैन का क्या मसला, वालदैन का क्या होता है, वालदैन अपने बच्चों को बताते हैं हाँ इसने गलत किया बट बेटा ये अच्छी बात है, इसको ऐसे लेके चलो. आप सब अपने बच्चों के वालिदैन हैं. हम सब ये मैंने कहा ना, शुरू में मैंने बात शुरू की थी, ये वतन तुम्हारा है, तुम ही हो पासबां इसके. थैंक यू वेरी मच. बहुत जी शुक्रिया. मैं थैंक यू डॉक्टर साहब. अच्छा, मैं बहुत दरअसल शुक्रिया. ऐसा है इसमें अर्ज करने चूंकि दें. जीबी डॉक्टर को मदनी मुझे कुछ अर्ज करने दें. अच्छा, एक यहाँ में मेरी गुजारिश ये होगी कि जीबी को वक्त मिला था 1 बजे से लेके 2 बजे तक, तो इसमें तकरीबन 2 बजने वाले हैं. अगर डॉक्टर साहिबा से अगर मेरी गुजारिश होगी कि इसको हम समाप्त की तरफ लेके चलते हैं. और यहाँ बहुत सारों ने बात की. जाहिर है हर एक की मुस्बित सोच थी. और गिलगित बल्तिस्तान में जैसे कि हम सब जानते हैं, यहाँ मुख्तलिफ एरिया से इंतहाई मुश्किल एरिया है. वहाँ पे दूसरे नेटवर्क जो है यहाँ पे काम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ टावर सिर्फ एससीओ का, आर्मी का जो है यहाँ पे ये नेटवर्किंग सिस्टम है. तो बाकी जो है अभी मोबाइल के अभी वो काम जारी व सारी है. जाहिर है इतने अरसे बाद जो है इस पे काम शुरू हुआ है, तो आगे चल के इसमें मुस्बित तब्दीलियां आएंगी इंशाल्लाह. सोशल मीडिया के अंदर जो डॉक्टर केसर ने भी बात की, तो हम इनके भी मशकूर हैं. डॉक्टर सबीहा ने बहुत खूबसूरत बात की, हम इनके भी मशकूर हैं. और ग्रुप में मेंबर्स ज़ाहिर सुन रहे थे, नवीद अफजल साहब थे, ब्रिगेडियर साहब थे, अम्मा जाफरी साहब ज़ाहिर इसको सम अप करेंगे. इनके प्लेटफॉर्म से जो है हम अपनी बुनियादी मसाइल जो मुश्किलात हैं, मसाइल हैं, फर्स्ट टाइम थ्रू आउट पूरे पाकिस्तान में हमारी बातें सुन रहे हैं लोग और नोट कर रहे हैं. टाइम बिल्कुल खत्म हो गया है. तो डॉक्टर साहब मैं एक चंद जुमले बोलना चाहूंगी. मोहतरमा ने अभी मैम आप अगला सेक्शन में काइंडली बता दीजिए. सिर्फ एक ये कि उन्होंने खुद ही जो है उसी बात को एंडोर्स किया है कि बच्चों को आप सिर्फ जो है वो झंडे दे के गाने गाने ना सिखाएं, उनको हकीकत हाल से आगाह करें. मैं ये कहना चाह रही थी, इसमें इज्जत बेइज्जती की कोई बात नहीं है. आपको जब तक मसाइल की आगाही नहीं होगी, आप मसाइल को हल कैसे करेंगे? बिल्कुल ऐसा है डॉक्टर साहब. थैंक यू मैम, थैंक यू मैम, थैंक यू. अच्छा ऐसा है, गुलाम नबी साहब इस वक्त जो है हम अम्मार साहब से रिक्वेस्ट करेंगे 1 मिनट वो गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से वो बात करें, ताकि ग्रुप मेंबर सुनना चाहते हैं उन्हें ना. आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आपको मेरी आवाज आ रही है? ओके फाइन. अम्मार साहब आप ग्रुप मेंबर्स आप तो सुनना चाहते हैं, 1 मिनट सर. अमर साहब को मेरे ख्याल में नेट इशू है या मतलब थोड़ा सा इशू है, तो फिर अमर साहब ज्वाइन नहीं कर पा रहे सर. तो हम तब जाएंगे सर इंशाल्लाह. लास्ट में इंशाल्लाह तो सारी ओवरऑल कंक्लूजन करके सर अमर साहब उस पे डिस्कस कर लेंगे सर. ठीक. अच्छा सही है. मैं आप तमाम ग्रुप मेंबर्स का जिन्होंने जाहिर है नेट के इशू थे, लाइट का इशू था, उसके बावजूद आज के सेशन में वो शरीक रहे. इंशाल्लाह ये तो पहला स्टेप है, पहला कदम है. आगे जो हमारे प्रोग्राम होंगे इंशाल्लाह उसमें हम खुल के बात करेंगे. जो ग्रुप मेंबर्स को मौका मिला उन्होंने बात की, उनका बहुत शुक्रिया. और जिन लोगों को मौका नहीं मिला, इंशाल्लाह नेक्स्ट जो हमारे सेशन होंगे उनमें उन्हें मौका मिलेगा. एक दफा फिर तमाम मेंबर्स को जश्न आज़ादी मुबारक हो. वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू.